बहुत जमाना पहले एक जादुई दुनिया थी जिसे नूरिस्तान की वादी कहा जाता था। वहाँ के दरख्त रोशनी से चमकते थे, दरिया हीरे जैसे शफ्फाफ पानी से बहते थे और आसमान हमेशा नर्म रंगों से भरा रहता था। मगर इस वादी की असल ताकत सिर्फ जादू नहीं थी, उसकी असल ताकत दोस्ती थी। नूरिस्तान में चार खास दोस्त रहते थे जो हमेशा एक दूसरे का साथ देते थे। गुलाबी परी, सफेद परी, रोजी बतख और लूना यूनिकॉर्न। वो अक्सर झील के किनारे बैठकर हंसते, आसमान में उड़ते और वादी के फूलों के दरमियान खेलते थे। कोई भी मुश्किल आती तो वो एक दूसरे का हाथ नहीं छोड़ते थे, क्योंकि वो जानते थे कि जब चारों साथ हों तो कोई भी जादू कमजोर नहीं होता। गुलाबी परी निहायत मेहरबान और खुशमिजाज थी। उसके लंबे गुलाबी बाल हवा में लहराते थे और उसके परों से नर्म गुलाबी रोशनी निकलती थी। उसके पास एक खास ताकत थी। वो मोहब्बत और उम्मीद की जादुई रोशनी पैदा कर सकती थी, जो किसी भी दिल से खौफ दूर कर देती थी। उसका सबसे प्यारा दोस्त एक जादुई गुलाबी परिंदा बतख था, जिसका नाम रोजी था। रोजी बतख रोजी आम बतख नहीं थी। उसके परों में हल्की गुलाबी चमक थी और उसकी आंखें बहुत तेज थीं। उसके पास तीन खास ताकतें थीं। वो बात कर सकती थी, खतरा पहले महसूस कर लेती थी और उसके परों से जादुई तवानाई निकलती थी। वो अक्सर गुलाबी परी को आने वाले खतरात से पहले खबरदार कर देती थी। सफ़ेद परी इसी वादी की दूसरी तरफ एक शानदार सफ़ेद महल में सफ़ेद परी रहती थी। उसके बाल बर्फ की तरह सफ़ेद थे और उसके परों से खालिस रोशनी निकलती थी। उसके पास रोशनी और पाकीज़गी का जादू था। वो अंधेरे को ख़त्म कर सकती थी और किसी भी जगह को रोशन कर सकती थी। उसका साथी था एक हकीकी जादुई सफ़ेद यूनिकॉर्न, जिसका नाम लूना था। लूना यूनिकॉर्न लूना आम यूनिकॉर्न नहीं था। उसका सींग सितारों की ताकत से भरा हुआ था। जब वो ज़मीन पर कदम रखता तो ज़मीन से रोशनी की लहरें उठती थीं और जब वो दौड़ता तो आसमान में सितारों जैसी चमक पैदा हो जाती थी। उसके सींग से निकलने वाली रोशनी जादुई दरवाजे और पोशीदा रास्ते खोल सकती थी। चारों दोस्त अक्सर नूरिस्तान की वादी में मुहिम जोई करते थे। कभी वो बादलों के ऊपर उड़ते थे, कभी वो चमकते दरिया के किनारे बैठकर कहानियां सुनाते थे और कभी वो जादुई जंगलों में नई चीज़ें दरियाफ्त करते थे। उन्हें नहीं मालूम था कि जल्द ही एक ऐसा राज सामने आने वाला है जो पूरे नूरिस्तान की तकदीर बदल देगा। एक रात नूरिस्तान की वादी में कुछ अजीब हुआ। आसमान पर अचानक एक गुलाबी और सफेद चमकता हुआ सितारा नमूदार हुआ। वो सितारा आम नहीं था। वो आहिस्ता आहिस्ता घूम रहा था और उससे रोशनी के दायरे बन रहे थे। रोजी ने फौरन कहा, गुलाबी परी, कुछ गलत होने वाला है। उसी वक्त जमीन हिलने लगी। वादी के बीच में मौजूद एक कदीम जादुई दरवाजा, जो हजारों साल से बंद था, अचानक खुल गया। दरवाजा खुलते ही उसमें से स्याह धुंध निकलने लगी। दरख्तों की रोशनी मध्यम होने लगी। परिंदे खामोश हो गए और वादी की फिजा में खौफ फैल गया। सफेद परी फौरन लूना यूनिकॉर्न के साथ वहां पहुंची। उसने दरवाजा देखकर कहा, ये सायों की दुनिया का दरवाजा है। अगर ये मुकम्मल खुल गया तो नूरिस्तान खत्म हो जाएगा। परियों की कदीम किताब में लिखा था, जब गुलाबी और सफेद सितारा आसमान पर जाहिर होगा तो दो परियां अपनी ताकत से सायों को रोकेंगी। गुलाबी परी मोहब्बत और उम्मीद की ताकत रखती थी। सफेद परी रोशनी और पाकीज़गी की ताकत रखती थी। मगर दरवाज़ा बंद करने के लिए उन्हें तीन जादुई चीज़ें चाहिए थीं: रोशनी का क्रिस्टल, मोहब्बत का हीरे वाला फूल और सितारों की चाबी। चारों दोस्त सफ़र पर निकले। गुलाबी परी, सफ़ेद परी, रोज़ी बतख, लूना यूनिकॉर्न। पहला मकाम था शीशों का जंगल। वहाँ हर दरख्त शीशे का था और हर तरफ अजीब अक्स नजर आते थे। अचानक दरख्तों के अंदर से साया मखलूक निकल आई। रोजी ने जोर से चीख कर कहा, दाईं तरफ मत जाओ। लूना ने अपने सींग से रोशनी निकाली और रास्ता साफ कर दिया। दूसरा इम्तिहान। इसके बाद वो पहुंचे हवा में तैरते जजीरे पर। वहां जमीन नहीं थी, सिर्फ आसमान में तैरते पत्थर थे। एक गलत कदम का मतलब था गहरे अंधेरे में गिर जाना। लूना ने अपने परों जैसी रोशनी से एक रास्ता बनाया। आखिरकार उन्हें रोशनी का क्रिस्टल मिल गया। इन तीन चीजों में सबसे नायाब चीज थी मोहब्बत का हीरे वाला फूल। ये आम फूल नहीं था, ये एक कदीम जादुई फूल था जो हजारों साल में सिर्फ एक बार खिलता था।
یہ پھول نورستان کی جھیل کے نیچے چھپے ہوئے ایک خفیہ باغ میں اگتا تھا۔ اس کی پنکھڑیاں شفاف ہیرے جیسی تھیں۔ جب اس پر روشنی پڑتی تو اس سے گلابی، سفید اور سنہری رنگوں کی شعاعیں نکلتی تھیں۔ کہا جاتا تھا کہ اگر یہ پھول سچی دوستی اور محبت کے لیے استعمال کیا جائے تو یہ اندھیرے کی سب سے بڑی طاقت کو بھی ختم کر سکتا ہے، لیکن اگر کوئی لالچ سے اسے چھوئے تو پھول فوراً غائب ہو جاتا ہے۔ اب انہیں جھیل کے نیچے موجود خفیہ باغ تک جانا تھا۔ جب وہ جھیل کے اندر گئے تو وہاں ایک حیرت انگیز منظر تھا۔ پانی کے اندر ایک باغ تھا جہاں چمکتے پھول، روشنی والی بیلیں اور ہلکی سنہری روشنی تیر رہی تھیں۔ اسی باغ کے درمیان ایک بڑا پھول کھلا ہوا تھا۔ وہی تھا محبت کا ہیرے والا پھول۔ گلابی پری نے آہستہ سے اسے چھوا۔ فوراً پورا باغ گلابی روشنی سے جگمگا اٹھا۔ پھول نے جیسے اس کی سچی محبت کو پہچان لیا تھا۔ جیسے ہی گلابی پری نے محبت کا ہیرے والا پھول حاصل کیا، پورا خفیہ باغ گلابی اور سنہری روشنی سے جگمگا اٹھا۔ لیکن اچانک جھیل کے پانی میں ایک اور عجیب چیز چمکنے لگی۔ پانی کے اندر ایک پرانا سنہری دروازہ ظاہر ہوا جو پہلے وہاں نہیں تھا۔ دروازے پر ستاروں جیسے عجیب نقش بنے ہوئے تھے۔ سفید پری نے حیران ہو کر کہا، یہی وہ دروازہ ہے جس کے پیچھے ستاروں کی چابی چھپی ہے۔ جیسے ہی وہ دروازے کے قریب گئے، دروازے پر موجود ستارے آہستہ آہستہ گھومنے لگے۔ پھر دروازے سے ایک پراسرار آواز آئی، صرف وہی اس دروازے کو کھول سکتا ہے جس کے دل میں لالچ نہیں بلکہ دوستی ہو۔ گلابی پری نے آہستہ سے اپنا ہاتھ دروازے پر رکھا۔ اسی وقت روزی بطخ نے اپنے پروں سے ہلکی گلابی روشنی نکالی۔ لونا یونیکارن نے اپنے سینگ سے چمکتی ہوئی روشنی دروازے پر ڈالی۔ اچانک دروازہ زور سے چمکا اور آہستہ آہستہ کھل گیا۔ دروازے کے اندر ایک چھوٹا سا ستاروں کا ہال تھا۔ وہاں ہوا میں چھوٹے چھوٹے ستارے تیر رہے تھے، جیسے آسمان زمین پر آ گیا ہو۔ ہال کے بیچ میں ایک شفاف کرسٹل کے ستون پر ایک چیز رکھی تھی۔ وہ تھی ستاروں کی چابی۔ وہ عام چابی نہیں تھی، وہ چاندی اور سونے سے بنی ہوئی تھی اور اس کے اوپر چھوٹے چھوٹے زندہ ستارے چمک رہے تھے۔ جب گلابی پری نے اسے اٹھایا تو پورا ہال روشنی سے بھر گیا۔ چابی نے آسمان کی طرف ایک روشنی بھیجی۔ سفید پری مسکرا کر بولی، اب ہمارے پاس تینوں چیزیں ہیں، روشنی کا کرسٹل، محبت کا ہیرے والا پھول اور ستاروں کی چابی۔ لونا نے کہا، اب وقت آ گیا ہے اندھیرے کے قلعے جانے کا۔ وہاں رہتا تھا سائیوں کا بادشاہ۔ جب وہ قلعے میں داخل ہوئے تو اچانک دیواروں سے آواز آئی، کوئی بھی یہاں سے زندہ واپس نہیں گیا۔ اچانک سیاہ دھند جمع ہوئی اور ایک دیو نما سایہ بن گیا۔ وہی تھا سائیوں کا بادشاہ۔ سائیوں کا بادشاہ زور سے ہنسا، اگر تم نے دروازہ بند کیا تو میری دنیا ختم ہو جائے گی۔ اس نے روزی کو پکڑ لیا۔ گلابی پری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، لیکن سفید پری نے کہا، ہمت نہ ہارو، دوستی سب سے بڑی طاقت ہے۔ گلابی پری نے اپنی محبت کی روشنی نکالی، سفید پری نے اپنی خالص روشنی شامل کی۔ لونا کے سینگ سے ستاروں جیسی چمک نکلی، روزی کے پروں سے گلابی توانائی پھیل گئی، چاروں طاقتیں ایک ساتھ مل گئیں۔ آسمان میں ایک عظیم گلابی سفید روشنی کا طوفان بن گیا۔ وہ روشنی سیدھی سائیوں کے دروازے پر جا لگی۔ دروازہ زور سے بند ہو گیا۔ سائیوں کا بادشاہ روشنی میں تحلیل ہو گیا۔ نورستان کی وادی دوبارہ روشن ہو گئی۔ وادی میں جشن منایا گیا۔ آسمان پر ایک نیا ستارہ ظاہر ہوا۔ پریوں نے اسے نام دیا دوستی کا ستارہ۔ گلابی پری اور روزی جھیل کے کنارے ہنس رہے تھے۔ سفید پری اور لونا آسمان کی طرف دوڑ رہے تھے، اور نورستان کی وادی ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گئی۔ کچھ لمحوں بعد زمین ہلکی سی ہلنے لگی۔ گلابی پری نے حیرت سے کہا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اچانک زمین سے ایک چھوٹا سا جادوئی بیج باہر نکلا۔ وہ بیج عام نہیں تھا، وہ گلابی، سفید اور سنہری روشنی سے چمک رہا تھا۔ روزی بطخ نے خوشی سے کہا، یہ دوستی کی طاقت کا بیج ہے۔ بیج آہستہ آہستہ بڑھنے لگا، اس سے ایک ننھا سا چمکتا ہوا پودا نکلا۔ پھر اس پودے پر ایک چمکتا ہوا پھول کھلا۔ جیسے ہی پھول کھلا، اس میں سے روشنی کا ایک نرم دائرہ نکلنے لگا۔ روشنی پھیلتی گئی اور آسمان تک پہنچ گئی۔ روشنی کے اندر ایک شکل بننے لگی۔ وہ ایک بڑی اور طاقتور پری تھی۔ اس کے پروں میں گلابی اور سفید روشنی تھی، اور اس کے ارد گرد چھوٹے ستارے آہستہ آہستہ تیر رہے تھے۔ وہ آسمان میں آہستہ سے نیچے اتری۔ سفید پری مسکرا کر بولی، یہ نورستان کی نئی محافظ ہے۔
गुलाबी परी ने आहिस्ता से कहा, ये दोस्ती के जादू से पैदा हुई है। नई परी ने आंखें खोली और मुस्कुरा दी। जैसे ही उसने अपने पर फैलाए, पूरे आसमान में रोशनी फैल गई। आसमान पर मौजूद दोस्ती का सितारा और ज्यादा रोशन हो गया और नूरिस्तान की वादी में एक नई उम्मीद पैदा हो गई। अब इस वादी की हिफाजत के लिए 5 दोस्त थे, गुलाबी परी, सफेद परी, रोजी बतख, लूना यूनिकॉर्न और नई सितारों वाली बड़ी परी। और यूं नूरिस्तान की जादुई वादी में दोस्ती का जादू हमेशा के लिए जिंदा हो गया।